बहुत शुक्रिया जी आप सबका, मीडिया का हमेशा की तरह। मुस्तफा भाई आपका बहुत शुक्रिया कि आपने जनरल फास का चुनाव किया। आई ऑल्सो टेक प्राइड इन यू। हमने भी आपको एज अ मेयर देखा है और हमें बड़ा उसके ऊपर फ़ख्र है। और ये काफ़ी साल पुरानी बात है, लेकिन यूथ था, यंग थे हम। मैं चेयरमैन MQM का, मैं राब्ता कमेटी का, मुस्तफा कमाल साहब का, अनीस खान खानी साहब का, वोरा साहब का, मेरे हसीब साहब का, राब्ता कमेटी का, किचन कैबिनेट का बहुत शुक्रगुजार हूँ। इनके अल्फाजात का, इनका वेलकम करने का, इनका इज़्ज़त और एहतराम देने का मैं दिल की गहराइयों से शुक्र अदा करता हूँ। देखिए जी, यहाँ सारा जो मकसद है सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ के पास जाना मेरा, उसका जो मेन रीज़न है नेशनल कॉज। उस नेशनल कॉज के अंदर कंसेंसस सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ का होना बड़ा ज़रूरी है और सबका ऑन बोर्ड, ताकि पाकिस्तान जिस ट्रैक पर चल रहा है, जहाँ आपको थोड़ी इकनॉमिकल रिलीफ मिल रही है, कम महंगाई की कम सतह पर हम हैं, स्टॉक एक्सचेंज चल रहा है, रोज़गार मिल जाए, पाकिस्तान आगे बढ़ जाए, उसमें सबकी कंट्रीब्यूशन बहुत ज़रूरी है। और मैं यहाँ किसी भी मुस्तफा भाई मतलब से नहीं आया, आपको पता है। ना मैं किसी सियासी दफ्तर में, किले में जाता हूँ। जब मुफाद हो तो मैं रात को 4 बजे भी आ जाऊँ और मुफाद ना हो तो 4 महीने तक ना आऊँ। ये मेरी पर्सनालिटी का हिस्सा नहीं है। मैं दोस्ती और दुश्मनी दोनों खुल के निभाता हूँ। मेरा और मुस्तफा साहब का एक कॉमन नेचर का भी एक तरीक़ेकार है कि हम प्यार से बात करना भी जानते हैं, हम इज़्ज़त से भी बात करना जानते हैं, हम गले लगा के भी बात करना जानते हैं, हम हाथ मरोड़ के भी काम कराना जानते हैं। लेकिन कई दफ़ा मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट की जाती हैं अपनी रेलेवेंस के लिए पॉलिटिकल पार्टीज़ में। जो मैंने इनकी आगे रखा कि मैं बिलावल साहब से जब मिला तो वो बड़े रिसेप्टिव आदमी हैं, बड़ी पॉजिटिव अप्रोच है उनकी और उनकी बड़ी अच्छी ख्वाहिशात हैं। उसमें ब्लंटली मुझसे सवाल भी हुआ कि आपने हमारे हिसाब से क्या पाया, ऐसे ही मुस्तफा भाई। तो मैंने उनको किसी झूठ और फरेब के बगैर बताया कि बिलावल साहब बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिसेप्टिव है तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के, इंक्लूडिंग MQM। और MQM की अगर 22 सीटें हैं और MQM का एक मैंडेट है, तो हमें सबसे पहले तो सबका मैंडेट तस्लीम करना होगा। हमारा झगड़ा हो सकता है कि किसी का मैंडेट इतना है, किसी का इतना है, किसी का इतना है, ये डिबेट हम चलाते रहेंगे। लेकिन रोज़ बंदे मार देना, रोज़ इनोसेंट लोगों की लाशें गिरा देना, रोज़ धरने और प्रोटेस्ट करके गरीबों के साथ नाइंसाफ़ी करना, ये अब पाकिस्तान नहीं बर्दाश्त कर सकता। मैंडेट का मतलब ये नहीं होता कि आपने सिर्फ इलेक्शन ले लिया, अच्छी अच्छी बात के लिए ज़रूरत पड़ी तो आप आ गए, आपने कहा जी आप हमें यहाँ सपोर्ट करते हैं, हम वहाँ सपोर्ट करते। मैं समझता हूँ कि इनकी रिप्रेजेंटेशन के अंदर एक ब्रिज का किरदार है। वो मैं पूरी तरीके से अपनी पूरी 1% जो भी मुझे अल्लाह ताला ने सलाहियत दी है वो कोशिश पूरी करूँगा, बगैर किसी मुनाफ़क़त के, बगैर किसी मतलब के, कि इनकी मैंडेट का रिप्रेजेंटेशन में कन्वर्जन हो, चाहे वो सूबाई हो, चाहे वो फेडरल क्यों ना हो। और जब तक वो नहीं होगा तो आप सवाल कैसे करें। कल जब हम वोट लेने जाएंगे तो मैं मुस्तफा साहब से पूछूंगा, सर आपको वोट मिला था, आपने क्या किया? तो वो कहेंगे मेरे पास नुमाइंदगी नहीं थी। नुमाइंदगी का मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है और मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी का भी बड़ा दिल है इस मामले में। फेडरल गवर्नमेंट से भी हम एक मुश्तरका भी मीटिंग करेंगे और फेडरल गवर्नमेंट में भी बहुत सारे लोग अच्छी सोच और समझ के और पॉलिटिकल माइंड रखते हैं। उनको भी बताना होगा कि इनकी रिप्रेजेंटेशन ज़रूरी है। वो ज़रूरी इसलिए, वो शहर के लिए भी ज़रूरी है, मुल्क के लिए भी ज़रूरी है। किसी को इग्नोर किया नहीं जा सकता। इसी तरह इमरान खान साहब का भी जो मैंडेट है उसको भी हमें तस्लीम करना होगा, उसको रिस्पेक्ट देनी होगी। हमारी और उनकी सियासी मुखालफतें हो सकती हैं। टेररिज्म विंग की जहाँ हम बात करते हैं, उनको टेररिस्ट कहा जाता है उस पार्टी को, तो टेररिस्ट विंग से सारी पॉलिटिकल पार्टियाँ इवॉल्व होकर निकली हैं। उसमें इल्ज़ाम पीपल्स पार्टी में भी थे, वो भी इवॉल्व हो गई, वो डिस्कनेक्ट हो गई, उन्होंने भी अपनी सियासत की और कुर्बानियाँ भी बहुत दी। MQM के ऊपर भी ये लेबल लगा, उन्होंने भी अपना को डिस्टेंस करके, इवॉल्व करके अपनी पॉलिटिकल सरगर्मियाँ की। नून लीग के अंदर भी मॉडल टाउन का वाक़या आपको याद है, वहाँ भी टेररिज्म विंग का इल्ज़ाम लगा, उन्होंने भी डिस्कनेक्ट किया। इसी तरह पावरफुल जब पार्टीज़ होती हैं, पॉपुलर होती हैं, तो उनमें ये विंग अच्छे और गंदे लोग सब आते हैं। पूरी पार्टी में सारे गंदे नहीं होते। उसके अंदर मैंने मुस्तफा साहब की मौजूदगी में, खालिद महमूद सिद्दीकी की मौजूदगी में एक और मुद्दा उठाया है
کہ عمران خان صاحب کی زندگی کو خطرات ہیں اور خطرات ہیں، اور ان کی جان کے اوپر سیاست کرنے کی اگلے 40 سال کوشش کی جا رہی ہے، اور ان کی بیگم صاحبہ اور ان کے ہواری، جیسے ہم نے غنڈہ گردی کی سی ایم شپ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کے پی کے جو ہے وہ ایک مولا جٹ کی سیاست کر رہا ہے جو زیادہ دیر نہیں چلے گی، اس کو بھی ہم نے آئیڈینٹیفائی کیا ہے۔ اسی طرح مولانا صاحب کا جو جائز ڈیمانڈ ہے جس کے اوپر سب کھڑے ہوئے تھے، میں نے ان سے بھی ریکویسٹ کی ہے، اور خالد مغل صدیقی صاحب اور مصطفیٰ کمال صاحب نے مجھے کہا ہے کہ ہم بھی جا کے مولانا صاحب سے ملیں گے۔ میں نے ان سے ریکویسٹ کی کل پرسوں میں جا کے ان سے ملیں، کیونکہ ہمیں اس کا بھی ایک راستہ نکالنا ہے، اور راستہ نکلے گا بھی اور نکلنا چاہیے بھی اور نکالیں گے بھی، سب کنسنسس کے ساتھ۔ اس میں بھی ساری پولیٹیکل پارٹیز اپنا رول پلے کریں گی۔ کوئی اگر ریزرویشن ہے، کوئی مسئلہ ہے مولانا صاحب کے بل میں یا کسی اور کوئی وجوہات ہے، تو اس کا بھی طریقہ ان کو اس رسپیکٹ، اس مینڈیٹ، اور جو ان کا مینڈیٹ کے پی کے میں چوری ہوا ہے اس کے باوجود جس منظم طریقے سے وہ چل رہے ہیں، اس کو اپریشیٹ کر کے رسپیکٹ کر کے اس کو بھی ہمیں آگے لے کر اس کو ایک منطقی انجام تک پہنچانا ہے، اور ہمیشہ بات چیت سے ہی چیزیں ٹھیک ہوتی ہیں۔ اس پولیٹیکل پارٹیز کی تگ دوڑ میں میں کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی نہیں چھوڑوں گا جانے میں، چاہے وہ سسٹم کے اندر ہیں یا نہیں ہیں۔ اس میں مذہبی پارٹیاں بھی ہیں، اس میں ٹی ایل پی اگر وہ جینز اور چوئنگم نہیں کھاتی ہے تو میں ان کے پاس بھی جاؤں گا، میرا ان سے بھی تعلق ہے، میرا جماعت اسلامی سے بھی تعلق ہے، میرا اے این پی سے بھی تعلق ہے، میرا اچکزئی صاحب سے بھی تعلق ہے، میرا باپ پارٹی سے بھی تعلق ہے، میرا مینگل صاحب سے بھی تعلق ہے۔ اللہ کی مہربانی ہے، مصطفیٰ بھائی آپ کا شکریہ جو آپ نے لفظ تھا کہ اور ان میں سے علاقے غیر میں بھی اتفاقاً، میں کراچی کا ہوں لیکن ہماری آواز بہت جگہ تک جاتی ہے، تو یہ سردار جتنے بھی ہیں وہ بھی سب میرے سیاست کے بغیر دوست ہیں، اور یہ سب بھی جب ایم کیو ایم کے ساتھ ہمارا ٹکراؤ تھا پی ٹی آئی کا، اور پی ٹی آئی میں یہاں آ نہیں سکتی تھی پی ٹی آئی، تب بھی انہوں نے ہمیں بڑا سپورٹ کیا، اس میں بھی ہوتا تھا، عمران بھی ہوتا تھا، اور انہوں نے جو وعدہ کیا یا جو راستہ دکھایا اس میں کبھی کمی نہیں چھوڑی۔ ایز اے میئر ہی سپورٹڈ اس، ایون جب ہم پالیٹکس میں نہیں تھے۔ اور ایک اور چیز جس کو آج کل ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے وہ ہے 26ویں آئینی ترمیم، اس میں بڑی کلیئرٹی رکھتا ہوں، ایم کیو ایم بڑی کلیئرٹی رکھتی ہے، اور اس میں بھی ہم سب کو بیٹھنے کی ساتھ ضرورت ہے۔ جب تک ہم ساتھ نہیں بیٹھیں گے تب تک پاکستان آگے نہیں بڑھے گا، اور کوئی بھی چیز یہاں ملک کے اندر نہ پرماننٹ ہوتی ہے نہ امپرماننٹ ہوتی ہے، یہ بات یاد رکھی جائے سیاست کے اندر۔ 26ویں ترمیم کے اندر 239/5 ایک آرٹیکل ہے جو آئین سے بتاتا ہے، آئین و قانون کے تحت، کہ ہمارے بنائے ہوئے قانون کو، پارلیمنٹ کے بنائے ہوئے قانون کو کوئی کورٹ آف لا نہ کویشچن کر سکتا ہے، نہ اس کے اوپر کوئی ڈیسیژن دے سکتا ہے، اس کی امپلیمنٹیشن کر سکتا ہے، اور بہت عزت احترام کے ساتھ، کیونکہ میں پرو جوڈیشری بھی ہوں، پرو اسٹیبلشمنٹ بھی ہوں، اور میں ان میں سے نہیں ہوں جو اندر خانے گلے ملتے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے اور پیر پڑتے ہیں اور باہر آ کے گالی دیتے ہیں، اور میں اس سیاست کے بھی خلاف ہوں۔ اگر آپ اندر خانے ان کو عزت سے ملتے ہیں تو باہر بھی آ کے بتائیں کہ ہم ان کی عزت کرتے ہیں، ان کا احترام کرتے ہیں، ان کی قربانیوں کو سراہتے ہیں۔